आकर कहता है, जाफर क्लिचवे के बेटे के पास गया था। ये सुनकर इलियास कहता है, क्या तुमने अपनी आंखों से देखा? जिसके जवाब में वो कहता है, जैसे ही रईस ने मुझे हुक्म दिया था मैंने उसका ताक़ुब शुरू कर दिया था। ये सुनकर उरूज कहता है, यानी हमेशा भेड़िए से भेड़िया पैदा नहीं होता। उसका वालिद हमारी पेशानियों के बोसे ले रहा है और वो हमारी जान लेने की कोशिश में है। ये सुनकर इलियास कहता है, हमें कुछ ना कुछ करना होगा। जिसे सुनकर उरूज कहता है, फिक्र मत करो इलियास, हम किसी पर एतमाद नहीं करेंगे और किसी को पीठ नहीं दिखाएंगे। अब हमें एहतियात पर रखना होगा। यहाँ कैलमिनोस में पेत्रो पापा को खत लिख रहा होता है। जिस खत में वो लिख रहा होता है, पूरी खुशी से आपको बताना चाहता हूँ कि हम राजों वाली किताब के और करीब पहुँच चुके हैं और जेम्स सुल्तान की अमानत जो शहजादा मुराद से चोरी हो गई उसकी बनाई हुई तस्वीर भेज रहा हूँ। मुझे लगता है इसका राजों की किताब से ताल्लुक़ है। इसके बाद वो खत कासिद को देकर भेज देता है, जिसके बाद वो अपने ख़ास आदमी से कहता है, मैं बहुत जल्द रूम जाऊँगा। मैं इस गंदे गड्ढे से तंग आ चुका हूँ। जनाब पोप, अपने भाई जवानी ब्योरगिया और लूकरसिया के लिए मैं बहुत उदास हूँ। खून से साफ करने वाली चंद मुश्किलात बाकी रह गई हैं। उनके हल होते ही मैं रूम चला जाऊँगा। यहाँ मदेली में खिज़र उस्ताद सुलेमान के पास पहुँच जाता है। उस्ताद उससे मिलने के बाद कहते हैं, मुझे बताओ वहाँ पर क्या हुआ? जिसके जवाब में खिज़र कहता है, मैंने पेत्रो का बहुत नाम सुना है। खुफिया लोग भी उससे खौफजदा रहते हैं, इसीलिए जाने से पहले मुझे थोड़ा डर था कि कुछ हो न जाए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मैं वहाँ से सही सलामत वापस आ गया। इसके अलावा वो अमानत मैं लेकर आया हूँ, अब आप इसे कहीं पर छुपा दें। जिसके जवाब में उस्ताद सुलेमान कहता है, मैं इस तरह की कीमती चीज़ कैसे छुपा सकता हूँ? इसे अपने पास ही रहने दो। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, उन्होंने मेरा चेहरा देखा है, वो मुझे पहचानते हैं। अमानत आपके पास ज़्यादा महफूज रहेगी। जिसके जवाब में उस्ताद सुलेमान कहते हैं, इसके बावजूद भी ये अमानत तुम्हारे पास महफूज है। पेत्रो ने तुम्हें देखा है तो तुम्हारे अंदर सलाहियतों को भी जान चुका होगा, वो तुम्हें कभी नहीं भूलेगा। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, इस अमानत को हासिल करने के लिए मैं ऐसी तबाही मचा कर आया हूँ कि पेत्रो मुझे 1000 साल तक नहीं भूलेगा। भीड़ की तवज्जो शहजादे से हटाने के लिए मैंने वहाँ पर धमाका किया। ये सुनकर उस्ताद सुलेमान परेशान हो जाते हैं और कहते हैं, धमाका किया? क्या तुम पागल हो? जिसके जवाब में खिज़र कहता है, मैं अपने बाबा का अक्लमंद तरीन बेटा हूँ। कहता तो हूँ मगर कोई मानता ही नहीं। यहाँ इसहाक एंतवान से कहता है, तुम लोगों ने मेरे दिल में आग और मेरे मैदे में समंदर का पानी भर दिया है। मैं तुम्हारे मैदे को खून से भर दूंगा। जिसके जवाब में एंतवान कहता है, तुम लोगों ने मेरे भाई का खून बहाया है और मैं तुम्हारी नस्लें मिटा दूंगा। मैं तुम लोगों को इबरत का निशान बना दूंगा। जिसके जवाब में इसहाक कहता है, मैं अहद करता हूँ कि तुम्हें इस समंदर में गर्क कर दूंगा। मैं अहद करता हूँ कि मैं अपने ख़ानदान का इंतकाम लिए बगैर नहीं मरूंगा। यहाँ खिज़र अपने घर पहुँच जाता है, जहाँ दरवाजे पर वो एक ख़त देखता है जिसमें लिखा होता है, भाई के बदले भाई, और नीचे वो अपना नाम लिखता है, पोसीडन। इसके बाद खिज़र अंदर आ जाता है और अपनी भाभी की लाश देखकर बहुत परेशान हो जाता है, जिसके बाद वो रोने लग जाता है। फिर वो सीढ़ियों पर आता है जहाँ पर उसके भतीजों की लाश होती है। उनकी लाशें देखकर खिज़र बहुत रो रहा होता है और आखिर में गुस्से में कहता है, किसने ये किया? अगली सुबह खिज़र, नीको और उस्ताद सुलेमान उनकी तदफीन कर देते हैं। खिज़र उनकी कब्रों पर बैठकर रो रहा होता है। यहाँ एंतवान इसहाक को एक जंगल में ले जा रहा होता है। जिसके बाद वो अपने ख़ास आदमी से कहता है, क्या उन तक खबर पहुँच गई? जिसके जवाब में वो कहता है, मदेली से निकलते हुए मैंने अपने आदमियों को इशारा कर दिया था और सिकंदरिया तक भी खबर पहुँच चुकी होगी। अब तक उन्होंने ये खबर सुन ली होगी। जिसके जवाब में एंतवान कहता है, सुनने दो ताकि वो पागल होकर हमारे पास आ पहुँचें। यहाँ सराय में उरूज, इलियास और इज़ाबेल बातें कर रहे होते हैं। उसी दौरान गुलम वहाँ पर आ जाता है और कहता है, बाबा उरूज, मुझे आपसे बात करनी है। जिसके जवाब में उरूज कहता है, खैरियत तो है? जिसके जवाब में गुलम कहता है, खैरियत नहीं है। मैं नहीं चाहता था कि ये बात आप मुझसे सुनें, लेकिन लगता है आपको इसकी खबर नहीं है। पोसीडन इंतकाम लेने आ गया है। जिसके जवाब में उरूज कहता है, वो कहाँ आया है? गुलम कहता है, उसने आपके भाई के घर पर हमला कर दिया और उनके घर वालों को मार दिया। ये सुनकर उरूज और इलियास परेशान हो जाते हैं। इलियास कहता है, इसहाक आगा कहाँ है? जिसके जवाब में गुलम कहता है, उनके बारे में किसी को मालूमात नहीं। इसके बाद उरूज परेशान होते हुए कहता है, ये मेरे साथ होना चाहिए था, इसहाक आगा के साथ नहीं। यहाँ जवानी पेत्रो के ख़ास आदमी डिगो का इलाज कर रहा होता है। उसी दौरान कमांडर रात को वहाँ पर आ जाता है, जिससे पेत्रो कहता है,
میں ایوب کی تلاش میں جا رہا ہوں، تم اپنی تحقیقات جاری رکھنا۔ جس کے جواب میں کمانڈر کہتا ہے، میں نے ساحل پر لوگوں سے بات کی ہے، حملہ آور کو پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا، اس لیے اس چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد پیترو اس سے کہتا ہے، میرے واپس آنے تک قلعے میں موجود تمام غداروں کو اکھیڑ کر پھینک دو۔ یہ سن کر کمانڈر رات کو پیترو کے خاص آدمی ڈیگو کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، جناب پیترو، اگر آپ اجازت دیں تو آپ کے علاوہ ہر کسی سے تحقیقات کر سکتا ہوں، کیونکہ ہم کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ یہ سن کر پیترو غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، اپنی حد میں رہو، میں جانتا ہوں کہ کس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور کس پر نہیں۔ یہ سن کر ڈیگو مسکرانے لگتا ہے اور کمانڈر رات کو وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد پیترو ایک خیال دیکھتا ہے جب ڈیگو نے بچپن میں اس کی مدد کی تھی اور اس کے مالک سے اسے بچایا تھا۔ یہاں جوانی ایک گرجا گھر میں آ جاتا ہے اور زینب کے لیے دعا کرتے ہوئے کہتا ہے، زمین آسمان اور سمندر گواہ ہیں کہ زینب نے کچھ نہیں کیا، اس نے کچھ برا نہیں کیا، خداوند اس کی حفاظت فرما۔ یہ کہتے ہوئے وہ رو رہا ہوتا ہے۔ یہاں زینب کہتی ہے، شکر ہے کہ بخار کم ہو گیا، جوانی واقعی اپنے کام میں ماہر ہے۔ اس کے بعد لینا زینب سے پوچھتی ہے، تمہاری جان کس نے بچائی تھی، ذرا بتاؤ مجھے۔ جس کے جواب میں زینب کہتی ہے، میں نے تمہیں 1000 بار بتایا ہے، اب کیا بتاؤں۔ جس کے بعد لینا کہتی ہے، مجھے اس ہیرو کے بارے میں بتاؤ، اس کا نام کیا تھا۔ وہ زینب کو بہت تنگ کر رہی ہوتی ہے۔ یہاں استاد سلیمان خضر سے کہتے ہیں، دوستوں کی طرف سے مکمل معلومات آ چکی ہے، پوسیڈن ایک مشہور لٹیرا ہے، اس کا دماغ بھی ٹھکانے نہیں، وہ بالکل پاگل ہے۔ اس کے بعد وہ ایک نقشے پر ہاتھ رکھ کر کہتے ہیں، وہ یہاں کسی چھوٹے جزیرے پر ہوگا، اتنا بڑا کھیل کھیلنے کے بعد وہ باہر نہیں نکلے گا، مدیلی کے قریب ہی کسی جگہ پر ہوگا۔ یہ سن کر خضر کہتا ہے، نہیں استاد، وہ مدیلی کے قریب نہیں ہے، اور نقشے پر اشارہ کرتے ہوئے کہتا ہے، وہ یہاں ان چٹانوں میں ہے، یہ جگہ بڑے بڑے غاروں پر مشتمل ہے، باہر سے دیکھو تو کچھ نظر نہیں آتا، لیکن یہاں چھپنے کے لیے بے شمار مقامات ہیں۔ اس نے اسحاق آغا کو چارے کے طور پر استعمال کیا ہے، مجھے فوراً حرکت میں آنا ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے جانے لگتا ہے۔ اسی دوران نیکو اسے روک کر کہتا ہے، اگرچہ میں آغا یعقوب کا بیٹا نہیں ہوں، لیکن اسحاق میرا بھی بھائی ہے، تم جہاں جاؤ گے میں بھی چلوں گا۔ یہاں عروج نقشے کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے، پوسیڈن کا اسحاق آغا سے کچھ لینا دینا نہیں، وہ مجھے اپنی طرف کھینچنے کے لیے اس کو زندہ رکھے گا، لیکن اپنے بھائی کا انتقام لینے کے لیے انتظار نہیں کرے گا۔ اس کے بعد وہ نقشے پر ہاتھ رکھ کر کہتا ہے، میرا خیال ہے وہ اس جگہ پر ہوگا۔ یہ سن کر الیاس کہتا ہے، آپ نے ٹھیک کہا، ہمیں فوراً روانہ ہونا ہوگا۔ ایزابیل کہتی ہے، ٹھیک ہے، 2 خالی جہاز تیار ہیں۔ اس کے بعد الیاس کہتا ہے، آغا رئیس بھابھی کو کیا کہیں گے؟ جس کے جواب میں عروج کہتا ہے، فی الحال اسے کچھ نہیں بتائیں گے ورنہ وہ پریشان ہو جائے گی، بسم اللہ کہنے سے پہلے میں آخری بار اس سے ملاقات کروں گا۔ یہاں استاد سلیمان خضر کو رخصت کرتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ تمہارا سفر آسان کرے، امانت کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے، اور اسحاق کی حفاظت کرنے پر بھی مجھے مکمل یقین ہے۔ اسی دوران نیکو بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور کہتا ہے، آپ فکر نہ کریں استاد، اللہ کے فضل سے خیریت سے جائیں گے اور آئیں گے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ یہاں عروج دیسپینا سے کہتا ہے، ایک ضروری کام آ پڑا ہے، سفر پر نکلنا ہوگا۔ جس کے جواب میں دیسپینا کہتی ہے، ابھی تو آئے ہو، پھر سے جاؤ گے؟ جس کے جواب میں عروج کہتا ہے، مجھے ضرور جانا ہوگا۔ یہ سن کر دیسپینا کہتی ہے، اس ایزابیل کے سامنے تم کھڑے نہیں ہو سکتے، ہے نا؟ عروج پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ اسے دیکھ کر دیسپینا کہتی ہے، کیا تم مجھ سے کچھ چھپا رہے ہو؟ جس کے جواب میں عروج اس سے کہتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں، ہمیں رقم کی ضرورت ہے نا، اپنا جہاز خریدیں گے، اپنی تجارت کریں گے۔ اس کے بعد دیسپینا کہتی ہے، میں چند دنوں سے آپ سے کچھ چھپا رہی تھی۔ پھر وہ اسے بتاتی ہے کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ یہ سن کر عروج بہت خوش ہو جاتا ہے، جس کے بعد وہ اسے گلے لگا لیتا ہے اور آخر میں کچھ باتیں کر کے اس سے